औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिही करीम व अहले बैतिही तय्यबीन ताहिरीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जल फरजहुम। मैं हूँ सैयदा मुना काज़मी और एक बार फिर आपके सामने हाजिर हूँ एक स्पेशल एपिसोड के साथ अरबाईन के हवाले से कि बहुत ज़्यादा मुझसे फरमाइश की जा रही थी कि मैं एक प्रोग्राम ज़रूर अरबाईन के हवाले से करूँ कि जिसमें मैं बयान करूँ कि अरबाईन क्या है और क्यों मनाया जाता है, और इसके हवाले से एक दो रिवायात भी हैं और यहाँ पर हम थोड़ी सी बातों के बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे कि जिसमें हम बताएंगे कि अरबाईन लोग क्यों मनाते हैं, अरबाईन हुसैनी का मकसद क्या है और आखिर इमाम हुसैन की ज़ियारत के लिए पैदल जाना क्यों ज़रूरी है और मशी के अगराज़ व मकासद क्या हैं। तो इसी प्रोग्राम को लेकर हम इब्तिदा करते हैं अपने प्रोग्राम की। सबसे पहले हम बात करेंगे अरबाईन के हवाले से। अरबाईन यानी कि 40वां, और ये जो रोज़े अरबाईन हम पैदल चलकर करबला चले जाते हैं, इसको अरबी ज़बान में मशी कहा जाता है और इसको फ़ारसी ज़बान में पैदा रवी कहा जाता है। अरबाईन हुसैन अलैहिस्सलाम और जानिसारान हुसैन अलैहिस्सलाम, मौला हुसैन की शहादत का 40वां रोज़ है और इसे चिहलुम भी कहा जाता है। और इसी दिन ख़ास तौर पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का गम मनाया जाता है। और अरबाईन के सिलसिले में हमें जो दो रिवायात मिलती हैं उसका मैं आपको ज़रूर बयान करना चाहूँगी कि पहली रिवायत के मुताबिक ज़ादुल मआद में ये रिवायत पेज नंबर 402 पर ये मौजूद है कि इसी दिन एक तरफ से रसूल खुदा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बड़ी ही बुज़ुर्ग सहाबी और जलीलुल क़द्र सहाबी जाबिर इब्न अब्दुल्लाह अल अंसारी और दूसरी तरफ से असीरान अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का काफ़िला कैद से रिहा होकर शाम से कब्र इमाम हुसैन की ज़ियारत के लिए करबलाए मुअल्ला पहुँचे। और दूसरी रिवायत तहक़ीक़ दरबार अव्वल अरबाईन के मुताबिक पेज नंबर 2 में ये लिखा हुआ है कि मशहूर मारूफ उलमाए-ए-दीन अबू रेहान अल बैरूनी और शहीद काजी तबाताबाई के मुताबिक इसी दिन असीरान अहले अलैहिस्सलाम रिहा होकर करबला पहुंचे थे और इसी दिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सर मुबारक को इनके बदन के साथ मुल्हक किया गया था। अब सवाल ये होता है कि अरबाईन की जो पैदल चलने की सुन्नत है ये कब और कहाँ से आई। तो इमाम की कब्र के पहले ज़ायर जलीलुल क़द्र सहाबी जाबिर इब्न अब्दुल्लाह अल अंसारी थे। रसूल खुदा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दीगर आइमाए ताहिरीन के जलीलुल क़द्र सहाबी हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह अल अंसारी। इस सुन्नत और सीरत की बुनियाद जाबिर इब्न अब्दुल्लाह अल अंसारी ने 1400 बरस पहले रखी थी और आइमा के दौर में भी, इनके बाद आइमा अलैहिमुस्सलाम के दौर में भी ये सीरत और सुन्नत जारी रखी गई। और इसी के अलावा हमारे जय्यद उलमा मुज्तहिदीन भी नजफ से पैदल चलकर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत की सीरत और सुन्नत को आज तक जारी रखे हैं। अब आलम यह है कि 1400 बरस पहले जाबिर इब्न अब्दुल्लाह अल अंसारी ने जिस सुन्नत की बुनियाद डाली थी ना, रोज़े अरबाईन पर पैदल चलकर मशी करके, आज पहले वो अकेले पहुँचे थे अपने ग़ुलाम के साथ, लेकिन आज करोड़ों की तादाद में वहाँ पर इंसाफ पसंद लोग, मज़लूमों के हामी लोग, शिया और गैर शिया, मौला हुसैन के मानने वाले, मज़लूमों का साथ देने वाले, हक़ व बातिल की पहचान करने वाले ज़ियारत करने के लिए आते हैं। और इराक़ की अवाम बिला किसी तसर्रुफ़ मज़हब व मिल्लत के इनका इस्तक़बाल बड़ी मोहब्बत के साथ करते हैं। और देखिए ये जो हम मशी करते हैं, मशी करके इमाम हुसैन की ज़ियारत के लिए जाने का सवाब क्या है, तो मैं इसका सवाब बयान करूँगी कि इमाम जाफ़र उस-सादिक़ अलैहिस्सलाम बयान फरमाते हैं कि जो पैदल चल के कब्र मौला हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत करते हैं तो परवरदिगार आलम हर एक कदम के बदले में 1000 नेकियाँ उसके नामाए आमाल में लिख देते हैं। हर एक कदम के बदले में 1000 गुनाह कदम बढ़ाने वाले के परवरदिगार मुआफ़ फरमा देते हैं। हर एक कदम के बदले में ज़ाहिर हुसैनी के 1000 दर्जात बुलंद हो जाते हैं। सुबहान अल्लाह, कितनी अहमियत है मशी करने की और कितनी अहमियत है ज़ाहिर हुसैनी की जो हमारे मौला बता रहे हैं। देखिए अरबाईन की अहमियत
جہاں ہمارے ائمہ طاہرین نے بتائی وہاں علماء مجتہدین نے بھی بتائی، اور میں یہاں ضرور بتانا چاہوں گی کہ آیت اللہ سیستانی صاحب فرماتے ہیں کہ 40 نماز، روزہ، حجاب، اصلاح، درگزر اور معاف کرنے، صبر اور بردباری، ادب اور دوسرے حقوق کی رعایت کا اور تربیت نفس کا نام ہے، اور اسی طرح کی اپنی تربیت اور تربیت نفس کی چیزوں کا محور ہے۔ آیت اللہ خامنہئی صاحب بیان فرماتے ہیں کہ 40 جو ہے امام حسین علیہ السلام کی مقناطیسی شخصیت کی طرف لوگوں کو کھینچ کر لانے کا دن ہے، اور یہ وہی چیز تھی جو جابر ابن عبداللہ الانصاری کو 1400 برس پہلے وہی مقناطیسی چیز اور وہی مقناطیسی محبت جابر بن عبداللہ الانصاری کو 1400 برس پہلے کربلا تک کھینچ کر لے آئی تھی، اور آج بھی وہی مقناطیسی طاقت ہے جو صدیاں گزر جانے کے بعد بھی ہمارے اور آپ کے دلوں کو اپنی طرف کھینچے چلی جا رہی ہے اور کھینچ کر لے جا رہی ہے۔ تو 40 جو ہے کوئی رسم نہیں ہے، بلکہ 40 انصاف پسند لوگوں کا ایک اجتماع ہے، حق و باطل کی پہچان والوں کا ایک اجتماع ہے۔ اب میں یہاں پہ بیان کرنا چاہوں گی کہ 40 حسینی کو برپا کرنے کا مقصد کیا ہے۔ دیکھا مقصد جو ہے وہ خود زیارت 40 میں بیان ہوا ہے، کہ بیان ہوتا ہے کہ عالم انسان حسین علیہ السلام زیارت کے جملے ہیں کہ اپنے خون کو خدا کی کو بہا دیا تاکہ بندگان خدا کو جہالت اور گمراہی کی حیرت اور اس کی سرگردانی سے باہر نکالیں۔ مشی کرنے والے ہر مومن کا فریضہ ہے کہ وہ کربلا جا کر مولا حسین کے مشن کو آگے بڑھانے کے لیے تجدید سکے۔ واضح رہے کہ یہ امام زمان کی نصرت کے لیے پہلا قدم ہے جو ہم 40 حسینی میں بڑھا رہے ہیں۔ امام کے دوستوں سے دوستی رکھیں اور دشمنوں سے دشمنی رکھیں۔ یہ جو ہم 40 پر چلے جاتے ہیں تو یہاں پر ہم اظہار برات کرتے ہیں مولا کے دشمنوں سے، اور اظہار دوستی کرتے ہیں کہ ہم مولا کے دوستوں سے دوستی رکھتے ہیں، مولا کے چاہنے والوں کو چاہتے ہیں، اور مولا کے دشمنوں سے اظہار برات کرتے ہیں۔ امام کا ساتھ دینے کے لیے ہم مشی کرتے ہیں، اور ہم یہاں پر مشی کر کے بیان کرتے ہیں کہ ہم مولا آپ کے ساتھ ہیں، آپ کا دامن ساتھ رکھے ہوئے ہیں، آپ کا دامن پکڑے ہوئے ہیں، اور ہم عہد و پیمان کے ساتھ آپ کے ساتھ ہیں۔ اور یہ من لا یحضر الفقی میں بھی یہ موجود ہے کہ آپ کے ساتھ مولا ہم موجود ہیں، اور ہم آپ کے دشمنوں کے ساتھ ہرگز نہیں ہیں، اور یہ عہد و پیما اور یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے کہ مولا ہم آپ کے ساتھ ہیں اور آپ کے دشمنوں کے ساتھ نہیں ہیں۔ یہ بہت بڑا دعویٰ ہے، اور اس کی دلیل ہمیں عملی طور پر انجام دینی ہے، اور اس سے ثابت قدم بھی رہنا ہے اگر ہم عملی طور پر اس دلیل کو انجام دے رہے ہیں۔ دیکھیے مشی کرنے کے اغراض و مقاصد کیا ہیں۔ سب سے پہلی بات کہ مشی کرنے کے اغراض و مقاصد حق و باطل کی پہچان کرانا۔ کربلا کے واقعے کا جو ہدف ہے، سب سے پہلا ہدف کہ امام کے ہدف کو زندہ رکھنا، حق و باطل کی پہچان کرانا، مظلومیت کو آشکار کر دینا، امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر کرنا۔ اب دیکھیے 40 امام حسین علیہ السلام سے امام زمانہ سلام اللہ علیہ کا کیا تعلق ہے۔ 40 جو ہے وہ امام ظہور کے لیے زمین کو ہموار کرنے کا سب سے بڑا ذریعہ ہے، کیونکہ ہم 40 پر جب جاتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ عراقی عوام کی طرف سے کتنا تعاون کیا جاتا ہے، کتنی مہمان نوازی کی جاتی ہے، کس طرح استقبال کیا جاتا ہے، اور اس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ استقبال امام زمانہ ہمیں کتنے دل و جان سے کرنا ہے۔ امام زمانہ کے ظہور کی ایک برکت یہ بھی ہے کہ زمین عدل و انصاف سے بڑھ جائے گی، اور جب ہم 40 پر جاتے ہیں وہاں ایک دوسرے سے اتنا تعاون ہو رہا ہوتا ہے، اتنا عدل و انصاف ہو رہا ہوتا ہے، بغیر کسی مسلک کو دیکھے ہوئے، بغیر کسی مذہب کو دیکھے ہوئے، بغیر کسی چیز کو دیکھے ہوئے، انسانیت کے مقصد کو، عدل و انصاف کو آگے بڑھایا جا رہا ہوتا ہے۔ 40 حسینی امام زمانہ سے بیعت کرنے اور ان کی نصرت کے لیے خود کو آمادہ کرنے کی بہترین تربیت کا ہے۔ زیارت 40 کا یہ جملہ اس مقصد کو واضح کر دیتا ہے کہ اے میرے مولا، ہماری جانیں، ہماری زندگی کا مقصد آپ کے فرمان اور حکم کی پیروی کرنا ہے، اور میں آپ کی مدد، آپ کی نصرت کے لیے آمادہ ہوں، یہاں تک کہ خدا آپ کو ظہور کی اجازت عنایت فرمائیں۔ الہی آمین۔ اور اس کے بعد جب امام ظہور فرمائیں گے تو اپنا تعارف کچھ اس طریقے سے کروائیں گے کہ اے اہل دنیا،
میں وہ ہوں جس کے دادا حسین کو شہید کیا گیا، اہل دنیا میرے دادا کو ظلم کے ساتھ قتل کیا گیا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ و